गर्दन उड़ाने का भी जिक्र है, आपको पता है? सर तन से जुदा? हाँ जी, सर तन से जुदा, कोई शक नहीं है। तो होना भी चाहिए कि नहीं होना चाहिए? उसकी वजूहात है ना, ऐसे तो नहीं किसी का सर उड़ाने की इजाजत दे दी गई। नहीं, ऐसे तो नहीं। हम कब कह रहे हैं आपको कि ऐसे किसी का सर तन? जब स्टेट काम करेगी, अपना सर अंजाम देगी, रूल ऑफ लॉ पे काम होगा, फिर ऐसी कोई हरकत नहीं करे। पाकिस्तान में भी कोई ऐसी जो यूनिवर्सिटीज़ में दिवाली और ये वाले त्यौहार मनाए जा रहे हैं, मेरे सामने तो स्टूडेंट्स को इजाज़त नहीं होनी चाहिए। क्या वजह, आप इन त्योहारों के इतने अगेंस्ट क्यों हैं? नहीं, मुसलमान तो ना करें ना, मुसलमान की एक अपनी अलग पहचान है, तहजीब है, सकाफत है। हिंदुओं में अपने आप को तो ना गुम करे, इसलिए तो नहीं हमने पाकिस्तान हासिल किया था कि हम वैसी ही हरकतें करें। ये बिल्कुल गलत है, क्योंकि हर रिलीजन को ना अपना जो इंडिपेंडेंस है वो हासिल है। हिंदू को अलग हासिल है, इस्लाम को अलग हासिल है, क्रिश्चियनिटी को अलग इंडिपेंडेंसी जो है वो हासिल है। तो ये इस्लाम जो मजहब है, मतलब जो हमारे जो उलमा किराम है, ये जो इस्लाम के पैरोकार है, जो दावा करते हैं कि हम इस्लाम के पैरोकार है, ये इन लोगों का गलत इक़दाम है। क्योंकि इनकी वजह से अगर हम हिंदू पे जोर दे देंगे तो जो इस्लामोफोबिया का कंसेप्ट है वेस्ट में जो शोर शुरू है वो इससे और बढ़ जाएगा। बहुत सारे मुसलमान हिंदुस्तान में भी रहते हैं, वो भी वहाँ पे ईद शबरात सेलिब्रेट करते हैं। इस तरह तो फिर उन्हें भी पाबंदी लगा देनी चाहिए कि हमारे मजहब में कोई भी मुसलमान अपना कोई भी त्यौहार सेलिब्रेट नहीं कर सकता। आपको पता ना चाहिए कि वहाँ गायें कुर्बान करने की इजाज़त ही नहीं है, वो तो वहाँ पे मुसलमान को उसकी जगह कुर्बान कर देते हैं। जिस तरह के पूजा या वगैरह जिस तरह की शहनाई वगैरह होते हैं तो उससे अजान मुतासर होते हैं, इसी अगर हिंदू नज़रिए से देखा जाए तो उससे शहनाई ये भी मुतासर होते हैं। तो मेरे ख्याल में उसको अलाउ किया जाए। यूनिवर्सिटी में BSc इंग्लिश लिटरेचर का स्टूडेंट। ज़बरदस्त। अच्छा, ये जो बांग्लादेश में नई अबूरी हुकूमत आई है और इन्होंने हिंदू बरादरी को जो दबाने की कोशिश की जा रही है, हमने देखा जब शेख हसीना वाजिद का तख्ता पलटा तो वहाँ पे हिंदू माइनॉरिटी को निशाना बनाया गया, ख़वातीन के साथ रेप किए गए, बच्चों को तशद्दुद का निशाना बनाया गया, हिंदुओं के घरों को आग लगा दी गई, उनकी दुकानों को लूट लिया गया। और अब हमें देखने को आ रहा है कि दुर्गा पूजा के दरमियान हिंदू बरादरी पर जोर डाला जा रहा है कि अगर नमाज होती है, अजान होती है तो दुर्गा पूजा को रोक दिया जाए। एज अ पाकिस्तानी कैसा इक़दाम लगा ये आपको? ये जो मेरे नज़रिए के लिहाज से ये बिल्कुल गलत है, क्योंकि हर रिलीजन को ना अपना जो इंडिपेंडेंसी है वो हासिल है। हिंदू को अलग हासिल है, इस्लाम को अलग हासिल है, क्रिश्चियनिटी को अलग इंडिपेंडेंसी जो है वो हासिल है। तो ये इस्लाम जो मजहब है, मतलब जो हमारे जो उलमा किराम है, ये जो इस्लाम के पैरोकार है, जो दावा करते हैं कि हम इस्लाम के पैरोकार है, ये इन लोगों का गलत इक़दाम है। क्योंकि इनकी वजह से अगर हम हिंदू पे जोर दे देंगे तो जो इस्लामोफोबिया का कंसेप्ट है वेस्ट में जो शोर शुरू है वो इससे और बढ़ जाएगा और ये एक्सट्रीमिज्म में आ जाएगा फिर अगर उनको हम ज़्यादातर दबा देंगे। ऑलरेडी आप देखें कि पूरी दुनिया में इस्लामोफोबिया फैला हुआ है, मुसलमानों को दहशतगर्द की निगाह से, जहादियों की निगाह से देखा जाता है। एयरपोर्ट पे आप चले जाए तो किस तरह हमें ट्रीट किया जाता है आपके सामने है। इवन कि मैं बात करूँ तो यूके में कई ऐसी मसाजिद हैं जिनको ताले लगा दिए गए और वहाँ पे मंदिर खोल दिए गए हैं। ये इस वजह से कि हाँ, जो हमारे इस्लाम के पैरोकार है, जो ख़ुद को ज़ाहिर करते हैं, वो हम कह सकते हैं कि वो इलिटरेट है, जाहिल कह सकते हैं, क्योंकि उनके पास मुकम्मल इल्म नहीं होता। बस किताबों से कुछ पढ़ा हो या बस इधर उधर से देखा हो, उसके हवाले से वो बात करते हैं और उस बात पे इतना ज़ोर देते हैं कि वो अपने जो इस्लाम की, मतलब जिस तरह हम लोग हैं, जो नॉर्मल लोग हैं, जो इस्लाम को बस सिर्फ फॉलो करते हैं, उन पे दबाव डालने के लिए, मतलब उनको फॉलो करने की कि आप लोग ये लागू करेंगे। तो इस वजह से ये कंसेप्ट जो है ये उन लोगों का। अब देखिए, जब तक शेख हसीना वाजिद की गवर्नमेंट थी बांग्लादेश में, हमें इस तरह की कोई खबर सुनने को नहीं मिली। लेकिन जैसे ही उनकी हुकूमत का तख्ता पलटा है, हम देख रहे हैं कि वहाँ पे हिंदू कम्युनिटी के साथ क्या कुछ हो रहा है। अब आप देखिए, अगर हम पाकिस्तान की बात करें तो कई जगह ऐसी हैं जहाँ पे मंदिर और मस्जिद सामने सामने, इवन कि मैं खुद विटनेस हूँ ऐसे मौक़ों की कि एक तरफ शब बारात मस्जिद में मनाई जाती है, दूसरी तरफ नवरात्रि मनाई जाती है। हिंदू बरादरी मुसलमानों को डिस्टर्ब नहीं करती और मुसलमान हिंदू बरादरी को डिस्टर्ब नहीं करते। और इस तरह के मामला जो है हमें खुद हिंदुस्तान के अंदर भी देखने को मिले हैं। ये लोग कर रहे हैं, ये जो बांग्लादेश का जो अब अमन, जो हम कह रहे हैं कि बांग्लादेश में अमन रिवॉल्यूशन है, कि इनकलाब आया है, उसको ख़राब करने के लिए ये लोग कह रहे हैं, ये कर रहे हैं। कोई रेवोल्यूशन नहीं आया, कोई इनकलाब नहीं आया। हाँ, मैं मानती हूँ कि हमारी जो यूथ है वो बांग्लादेश की यूथ से इम्प्रेस हो रही है, इंस्पायर हो रही है, लेकिन उसके बाद जो वहाँ की यूथ ने किया, शेख हसीना वाजिद के घरों को लूटा, आपने देखा कैसे चीज़ें उठा के ले गए। हमें लग रहा था कि जैसे 9 मई का वाक़या दोबारा रिपीट किया गया है।
یہ تو پھر دوسری طرف پہ جا رہا ہے، یہ جو آپ کویشچن کر رہے ہیں یہ تو پھر فیمنزم کی طرف جا رہا ہے کہ مطلب اگر حسینہ واجد کی جگہ کوئی اور مرد وزیر اعظم ہوتا تو شاید آپ یہ نہ کہتے کہ ان کے گھر کو لوٹ دیا. یہ آپ فیمنزم کی طرف لے کے جا رہی ہے. لیکن نہیں بالکل ایسا نہیں سر. ہم نے دیکھا کہ آپ نے شاید دیکھی ہو سوشل میڈیا پہ جو ان کی ویڈیو وائرل ہوئی تھی شیخ حسینہ واجد کے انڈر گارمنٹس لے کر جو وہاں کے نوجوان ہیں ہوا میں لہرا رہے تھے اور باقی نے اس کو کندھے پہ اٹھایا ہوا تھا کہ جیسے انہوں نے کوئی تمغہ جیت لیا ہے. یہ ان لوگوں نے بہت غلط کیا. ہم نے بھی ان پر مطلب سوشل میڈیا پہ ہم نے بہت کرٹیسائز کیا تھا ان کو بھی. یہ بالکل سراسر غلط کیا تھا ان لوگوں نے بھی کیونکہ وہ مطلب کسی کی بھی مطلب انہوں نے بہت سے ایسے چیزیں کو اٹھایا تھا جو پبلک نہیں آنے چاہیے تھے. اس میں میں اب نام نہیں لے سکتا ان چیزوں کا. انہوں نے ایسی چیزوں کو اٹھایا جو کہ اب یہ دیکھیں نا میں یہی بات تو کر رہی ہوں کہ کچھ گندی مچھلیوں کی وجہ سے جو ہے ہم مسلمانوں کو کیا کچھ فیس کرنا پڑ رہا ہے. اب آپ دیکھیں کہ دبئی کے اندر دنیا کا سب سے بڑا ہندو مندر بنایا گیا. انڈیا کے پرائم منسٹر نریندر مودی کی ہم بات کریں تو وہ اسلامی ممالک میں جاتے ہیں, وہاں پہ جا کے ان سے بات کرتے ہیں کہ بھائی آئیں اور ہمارے ملک میں آ کے انویسٹمنٹ کریں, ہمارے ساتھ بڑی بڑی ڈیل سائن کریں. اور دیکھیں ایز اے اسلامی جمہوریہ پاکستان, جمہوریت تو پہلی بات ہمارے ملک میں ہے نہیں اور مسلمان بھی ہم میرا خیال ہے نام کے ہی رہ گئے. ہم نام کے اسلام میں ہے صرف, اور ملک میں بھی ایسے حالات اور ایسے جمہوریت تو کوئی نام کی ہے نا. اور وہ یہ جو سارے ہیں وہ ہم ڈسکس کر رہے ہیں, نیو ورلڈ آرڈر وہ اوبے کر رہے ہیں ادھر سارا. تو اسلام کا جو ہے بس وہ صرف قائد اعظم نے یا جن لوگوں نے بھی صرف وہ پہلے 1 سال میں ہی ہوا تھا 48 تک, اس کے بعد اسلام کا جو نام تھا اور بس صرف نام ہی یوز کر کے آ رہا ہے. ہم اپنے لیڈرز کو بھی دیکھ سکتے ہیں. میں کسی کو بھی کرٹیسائز نہیں کرنا چاہتا اور نہ کسی کو مطلب پرسنلی اس کو بلیم کرنا چاہتا ہوں, بلکہ ہمارے سارے لیڈر جو ہے وہ کوئی نہ کوئی ہر کوئی جو ہے اسلام کے نام پر کہیں نہ کہیں سے کہتا ہے. کوئی اسلام کے نام پہ کہتا ہے تو کوئی یا کنا بدو یا کناستعین کے نام سے کہتا ہے, کوئی کس طریقے سے کہتا ہے تو کوئی کس طریقے سے کہتا ہے. بس صرف اسلام کے نام سے وہ صرف کہتے ہیں اور اپنے آپ کو پروٹیکٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اور اچھا, یہ جو بنگلہ دیش کی جو نئی عبوری حکومت آئی ہے, یہ جو انڈیا کے ساتھ پنگا لے رہی ہے, آپ کو لگتا ہے کہ یہ انڈیا کے ساتھ پنگا افورڈ کر سکتے ہیں؟ مجھے نہیں لگتا کہ وہ افورڈ کر سکتے ہیں. بجلی انڈیا کی ہے, انڈسٹری ساری انڈیا کی ہے, میڈیسن ساری انڈیا سے آتی ہے, سب کچھ تو ان کا انڈیا کے بلبوتے پہ چل رہا ہے اور انڈیا کو یہ آنکھیں دکھا رہے ہیں. یہ پچھلے دنوں میں ویڈیو بھی دیکھ رہا تھا, وہ لوگ چندہ اکٹھا کر رہے تھے اپنے ملک کو چلانے کے لیے, سیلریز وغیرہ دینے کے لیے. تو یہ انڈیا کے ساتھ تو ویسے ٹکر نہیں رکھ سکتے, لیکن ان لوگوں کو چاہیے جو ان کی حکومت ہے ان کو چاہیے کہ ہر ریلیجن کو جو اپنا جو انڈیویجولیٹی اور جو رائٹ ملا ہے کسی بھی ریلیجن کو, ہو کرسچینٹی ہو بدھ مت ہو ہندوازم ہو مسلم ہو, جو بھی جتنے بھی ریلیجن ہیں سب کو اپنے اپنے رائٹس دینے چاہیے. بے شک وہ میوزک کو اگر بند کرنے کے لیے کہہ رہے ہیں کہ اذان اور نماز کے وقت میوزک بند کر دیا جائے, بلکہ پوری پوجا کو بند نہیں کرنا چاہیے, میوزک کو بند کرنا چاہیے کہ اسلام والے جو ہے مطلب جو مسجد والے ہیں وہ ڈسٹرب نہ ہو اور مسجد کی وجہ سے وہ ڈسٹرب. یہ جو ریلیجیس ایکٹیویٹیز ہوتے ہیں یہ تو ہر ایک مذہب جو ہے نا وہ ہر ایک مذہب کو ایکسیپٹ کرتی ہے, اس کے الاؤ کرتی ہے اس کے ریلیجیس پریکٹسز کو. ایون اسلام بھی یہی کہتا ہے نا, جو ہم اسی نظریے سے تو ہم بنے کہ قائد اعظم جو ہمارا لیڈر تھا وہ خود کہتا تھا کہ یو آر فری ٹو گو ٹو یور ٹیمپلز ماسک یا اینی ورشپ پلیسز. تو میرے خیال میں یہ جو ہندو